सबसे पहले बात करेंगे ईद कुर्बान के हवाले से। तो आपको बताएं कि कुर्बानी की आमद जनूबी पंजाब में मवेशी मंडियां सज गईं। कोई बकरा खरीदने का शौकीन है तो किसी को कद काट वाले बैल की तलाश है। व्यापारियों का कहना है कि रवां साल जानवरों को पालने में मेहनत ज्यादा हुई मगर कीमतें कम है। इसी पर मजीद तफसीलात जानते हैं इकबाल सादिक से। इकबाल बताएगा। जी बिल्कुल, मुल्तान की मवेशी मंडियां जो हैं वो छोटे बड़े जानवरों से सज चुके हैं, लेकिन अभी तक जो धाक है वो बकरों ने बिठा रखी है, क्योंकि यहाँ पर जो ज्यादातर तादाद है वो बकरों की, और बहुत खूबसूरत बकरे यहाँ पर मौजूद हैं। महंगे भी हैं, सस्ते भी हैं, कम वजन वाले भी और ज्यादा वजन वाले भी हैं। तो नाम भी रखे हुए हैं। तो हर तरह से यहाँ से हम व्यापारियों और ग्राहकों से जानने की कोशिश करते हैं कि वो यहाँ पर क्या क्या उनके पास नस्लें हैं और कितने के बकरे हैं। मुझे सबसे पहले ये बताइएगा कि ये आपने बड़ा लाड प्यार से इसको पकड़ा हुआ है, कान इसकी काफी लंबी है, सींग बहुत खूबसूरत है, इसका वजन कितना है, नाम क्या है, खिलाते क्या है, कीमत क्या है? वजन इसका 40 किलो है, तकरीबन 40-45 के गोश्त। अच्छा। ठीक है ना, इसको दूध पियाते हैं हम। अच्छा। तो छोलों की दाल, तो बड़ा कुछ खवाते हैं इसको। फिर ये कीमत क्या इसकी? कीमत इसकी कुछ ज्यादा नहीं है, 65,000 रुपये है जी। ग्राहक भी आ गए हैं, आपने कीमत सुनी, वजन भी सुना, क्या लगता है, मुनासिब है, महंगी है, सस्ता है? मुनासिब कीमत है, मुनासिब कीमत है। अच्छा, इस दफा रश भी कम नजर आ रहा है यहाँ पर, उसकी क्या वजह है? तो कोरोना की वजह से। अच्छा जी जी। अच्छा, थोड़ा सा ये बताएं कि एक आम इंसान, आपके पास ये ग्राहक भी खड़े हैं, मैं भी खड़ा हूँ, मुझे आप एक ग्राहक के तौर पर लें, मुझे कैसे पहचान होगी कि ये बकरा जो है बिल्कुल सेहतमंद है, इसमें कोई फॉल्ट नहीं है? अक्सर इसे ये भी देखने में आता है कि वो अंधा निकलता है बाद में, या कुछ उसको मसला निकल आता है। आम इंसान कैसे पहचान करे जब वो घर जाए? वो लोग ऐसे हैं ना, जब वो रोड पे बकरा लेके फिरते हैं ना, तो साफ जा रहे हो बकरा सस्ता होएगा, गाँव को कहेगा यार बड़ा मुझे बकरा सस्ता मिले। जब घर गए उसमें कोई ऐप है, और रोड अगर इधर से ले जाएंगे वो तो आ जाएंगे इधर भी बकरा, यार हम तुमसे ले गए बकरे को ऐप है, हम बकरा बदला देते हैं। पहले नंबर तो हम ये काम ही नहीं होता हमारे से, भी चीज साफ देनी, साफ पैसे लेने हैं। वो लोग सस्ते करके रोड से ले जाते हैं, तो बकरे में कोई ना कोई नुक्स निकल आता है। अच्छा, ये नुक्स किस किस किस्म के हो सकते हैं जरा वो नुक्स हो, ये भी हो सकता है उसका सींग, या कोई रसोली, या कोई कान में, या कोई दांत नकली लाए होते हैं, तो कोई अंधा, वो इसलिए यानी कि बकरे बेच के वो चले जाते हैं। फिर वो आते हैं, यार वो बकरा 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 किधर मिलता है, तो भाग गया। अगर इधर से लेके जाओगे उनको पता है यार बकरा मैं इधर से ले गया था, इस भाई से ले गया था, भाई ये मसला बकरे में, अच्छा भाई खड़ा कर दो, आप दूसरा ले दो। तो इतना तावन हम करते हैं। पहला नंबर से काम ही नहीं इधर होता। हाँ। अच्छा, ये बताएं, आप यहाँ पर बकरा देखने आए हैं, लेने आए हैं, बच्चे क्या करने आए हैं? हम देखने आए हैं। अच्छा, देख लिए बकरे, कैसे लगे फिर? बहुत खूबसूरत है। तो अब लेना भी है कि नहीं? लेना भी है। अच्छा, तो कब लेना फिर? हमने आज ही लेने। आज ही लेना है। तो पैसे वैसे सही भर के जेब लाए हो, क्योंकि महंगे भी हैं यहाँ पर? जी जी। चलें जी, ठीक। दोस्त, आप बकरा लेने आए हो कि आपका यहाँ पे है बकरे हैं? सर हमारे बकरे भी हैं, हम लेने भी आए हैं। और कुछ आवाम को देंगे, कुछ आप रखेंगे। मुझे मौलाना साहब आप बताएं कि यहाँ पर ओवरऑल जो सूरत हाल है वो आप किस तरह से देख रहे हैं कि गुज़श्ता सालों की निस्बत देखें और इस दफ़ा देखें, बड़े जानवर कम नजर आ रहे हैं, छोटे जानवर ज्यादा हैं। तो आपको क्या लगता है कि इस दफ़ा ज्यादातर इन्हिसार बकरों पर ही करना पड़ेगा आवाम को कुर्बानी के लिए? कोरोना की वजह से आवाम के पास पैसे तो है नहीं, हर कोई अपनी जेब देख के जो ना खरीदेगा जी। बल्कि कीमत जो सही मांगी है, कीमत मुनासिब ही? कीमत मुनासिब मांगी है। अगर रश होता तो फिर शायद और भी महंगा। जी जी बिल्कुल होता है। अच्छा, आपको क्या लगता है कि जब चांद नजर आएगा तो ज्यादा रश बढ़ जाएगा या इसी तरह ही रहेगा कोरोना की वजह से? देखो जी, बात ये है, जैसे कारोबार हालात गुजरे हैं उससे देखो क्या बनता है, वो टाइम आएगा तो पता लगेगा, वक्त आएगा तो पता चलेगा। आप मुझे बताएं, आप क्या कहते हैं कि चांद नजर आने के बाद आपकी चांदनी होगी या किसी तरह की परेशानी रहेंगी? इस तरह उम्मीद तो है, इंशाल्लाह अल्लाह पाक रहमत करेगा, उसके बाद चांद दिखने के भी फिर जो होगा। हाँ। अच्छा, थोड़ा सा इनका भी दिखाइएगा, इनके दांत वगैरह और इनके कान भी माशाल्लाह। ये देखो, ये 2 दांत है, ये मतलब ये धुंधा है, ये कोई नुकसान नहीं है, ये कुर्बानी वाला है। इसके माशाल्लाह जवान नौजवान बकरा है ये। हाँ जी। इसकी क्या कीमत है, क्या नाम वगैरह रखा होगा? इसका नाम बबलू है, इसकी कीमत है 45,000। इसका वजन है 35-36 किलो गोश्त है इसका। तो आप क्या देखते हैं इस वक्त, आप इस बारे में सबसे महंगा बकरा कौन सा है और उसकी कीमत क्या हो सकती है, वजन क्या होगा? सबसे भारी बकरा ये भाई के पास खड़ा हुआ है, ये इसको 2 किलो दूध पिलाता है और 2 किलो दाना खाता है। ये भाई से प्राइस पूछ लें, भाई साहब की मेहनत हुई है, इससे 1.5 साल इसने पूरा घर पाला है अपना। उम्र भी इसकी 1.5 साल ही है? उम्र इसकी 2 साल है। 2 साल का बकरा धंधा होता है। हाँ जी। तो
अब इसका वजन और कीमत क्या है? इसकी कीमत है 55,000 60,000 तक इसका है। इसका वजन है 50 का। इसका और वजन क्या है? वजन इसका है 45-50 किलो इसका वजन है। जी, इधर आप देख भी सकते हैं, यहाँ पर आपको हर कद का, हर वजन का, हर कीमत का बकरा यहाँ पर आपको मिलेगा। और इस अब तक जो है वो बकरों की यहाँ पर भरमार है, बड़े जानवर यहाँ पर कम है। बड़ी मवेशी मंडी जो पुल ब्लेल पर लगनी है वो कल या परसों सज जाएगी, वहाँ पर बड़े जानवर देखने को मिलेंगे। ये छोटी मवेशी मंडी है तो यहाँ पर इसलिए आज जो ज्यादातर जानवर हैं वो भी छोटे ही दिखने में आ रहे हैं। हर तरह का, हर रंग का यहाँ पर जो बकरा है वो मौजूद है यहाँ पर। मुझे बताइएगा कि अब एवरेज आपकी क्या जा रही है? अभी सुबह से आपने यहाँ पर मंडी लगाई हुई है, कोई बकरा आपका फरोख्त भी हुआ है या नहीं हुआ? नहीं, बैठे हैं, अल्लाह की आस पे बैठे हैं अभी, तो इंशाल्लाह उम्मीद है। मंदा बहुत है फिलहाल तो मंदा बहुत है, तो अल्लाह खैर करेगा। अगर रोजी के लिए आए हैं, मालिक रोजी देगा। इंतजामिया की तरफ से कुछ बताइएगा, यहाँ पर कोई पानी का मसला हो, सफाई का मसला हो या कोई छाँव वगैरह का मसला हो, कोई इस तरह के मसाइल हैं तो बताएं। भाई कोई मसला नहीं है, पानी भी मिल रहा है, छाएं भी बनी हुई है और हर चीज़ की हमें इधर ज़रूरत हमारी पूरी हो रही है। यहाँ का मसला है तो वो कम गाहक के आने का है, गाहक उतने ज्यादा नहीं। ग्राहक का नहीं है, बस गाहक नहीं आ रही, उनकी जो है ना थोड़ी बहुत ही है परेशानी। अब तक जो ईद है वो कुर्बानी की मंदी। हाँ जी, अब तक मंदी हो रही है फुल जो है ना। जी बिल्कुल, यहाँ पर इनका ये कहना है कि इस दफा मसला तो किसी किस्म का नहीं है, इंतजामिया की जानिब से पानी दिया जा रहा है, छाँव मुहैया की। कोरोना की वजह से खरीदार इस बार कम है। बहुत शुक्रिया इकबाल सादिक, आपने अपडेट किया। इस हवाले से रुख करेंगे रहीम खान का। रहीम खान में भी सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए मवेशी मंडियां लगा दी गई हैं। रहीम खान से अपडेट करेंगे आमिर भट्टी। बिल्कुल, रहीम खान में सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के हवाले से जिले इंतजामिया की जानिब से जिले भर में आर्जी तौर पे मवेशी मंडियां लगा दी गई हैं। इसके साथ अगर बात की जाए हर तहसील में, तो जिले की 4 तहसीलें हैं और हर तहसील में जिले इंतजामिया की जानिब से जो हर तहसील में 2 मवेशी मंडियां सजा दी गई हैं। इसके साथ रहीम खान की ये तरंडसवाया खान के करीब, सिटी के करीब आप कह सकते हैं कि ये मवेशी मंडी है, जिसके आप इंतजाम भी इस साइड से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो महकमा लाइफ स्टॉक है, इसके साथ साथ महकमा सेहत समेत दीगर जो मुतल्लिका महकमे हैं उनकी जानिब से यहाँ पे कैंप स्टॉल्स लगा दी गए। इसके साथ साथ यहाँ पे पंजाब पुलिस और ट्रैफिक पुलिस के एहलकार भी यहाँ पे मौजूद है और कहा यह जा रहा है कि आज ही से यहाँ पे ये वो तमाम एरिया जिसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लाइटिंग के भी इंतजाम यहाँ पे किए गए हैं, क्योंकि रात के वक्त भी यहाँ पे जो है खरीदारी का एक सिलसिला जारी रहेगा और बड़ी ये एक जगह मुख्तस की गई है मवेशी मंडी के लिए और आज ही से जो है जानवर यहाँ पे लाए जाएंगे और शहरियों की बड़ी तादाद यहाँ पर आएगी जो कि जानवर खरीदेंगे। इसके साथ साथ यहाँ पे कोरोना SOPs जो है हर मवेशी मंडी के साथ जो है ये यहाँ पे वज़ा कर दी, जिसमें आप ये देख सकते हैं कि मवेशी मंडी में मास्क, फेस मास्क और ग्लव्स पहने बगैर दाखिला जो है ममनू है। इसके साथ साथ 60 साल से ज्यादा उम्र के अफराद और 12 साल से कम उम्र बच्चों का दाखिला भी ममनू है। किसी शख्स को नज़र ज़ुकाम बुखार होने की सूरत में जो है मवेशी मंडी में दाखिल नहीं होने दिया जाएगा। अपने हाथों को बार बार साबुन से धोएं, सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें, तमाम अफराद समाजी फासिल को बरकरार रखें और एक दूसरे से 6 फुट दूर रहें। इसके साथ एक दूसरे से हाथ या गले नहीं मिलने दिया जाएगा। मंडी में दाखिल बाहर जाने के लिए मुख्तलिफ रास्ते जो यहाँ पे पार्किंग के भी यहाँ पे जो है मजबूत इंतजाम कर दिए गए, मजबूत इंतजाम किए। खांसते या फिर छींकते वक्त रुमाल, टिश्यू पेपर या कोने वगैरह से। खानेवाल में ईद उल अजहा पर सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए दूध, मक्खन, फलों और ताज़ा वंडा खिलाकर पाले गए 4 जानवर खूबसूरती और वजन में अपनी मिसाल आप हैं। ईद उल अजहा के मौके पर सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए अहले माँ की कोशिश होती है कि खूबसूरत जानवर अल्लाह ताला की राह में कुर्बान किया जाए। खानेवाल का ताजिर महबूब खान हर साल कुर्बानी के 4 जानवर नाजो नखरे से पालता है। ताजिर का कहना है कि जानवरों की देखभाल मुलाजिम के साथ खुद भी करता है। उनके लिए हमारे चंद आदमी हैं जिन्हें मुख्तस किया हुआ है और सुन्नत इब्राहिम बड़े शौक से ये लोग पाल कर और हम इन्हें ईद उल अजहा पर कुर्बान करते हैं। फैक्ट्री मैनेजर का कहना है कि कुर्बानी के जानवरों को दूध, मक्खन, फल और ताज़ा वंडा खिलाते हैं। दर्जनों दूध देने वाले जानवर रखे गए हैं जिनका दूध कुर्बानी के लिए पाले गए जानवरों को पिलाते हैं। उन्हें रोजाना नहलाया भी जाता है। इनको नहलाने का, इनको चारा डालने का, इसमें हम लोग दलिया वगैरह, सूड़ी और इसके साथ खालिश दूध और मक्खन वगैरह इनको देते हैं और इस लिहाज से इंशाल्लाह हर साल हम बड़ी बेहतरीन इनकी तैयारी करके अल्लाह के राह पे कुर्बान करते हैं। इस साल 4 जानवर बादला, अलादीन, अनारी और रहमत को नाजो नखरे से बच्चों की तरह पाला गया है। उनकी देखभाल करने वाला मुलाजिम कहता है कि मैं नाम लेकर पुकारता हूं तो दौड़े चले आते हैं। इसकी साल पूरी खिदमत करते हैं मालिक के लिए
और इसे दलिया, चोकर, खल, दूध, मक्खन ये खिलाते हैं। कुर्बानी के चारों जानवरों का वजन 20 मन से जायद है। जानवर रंग, नस्ल और वजन में अपनी मिसाल आप हैं, जिन्हें देखने वाले भी तारीफ किए बगैर नहीं रह सकते। कैमरा टीम के हमरा मोहम्मद नदीम मुगल, रोही न्यूज, खानेवाल। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि मुल्तान में ब्रायलर गोश्त के सरकारी निर्खों में 7 रुपए फी किलो इजाफा, नई कीमत 262 रुपए फी किलो तक जा पहुंची है। इसी पर मजीद तफसीलात जानते हैं अली रियाज से। अली बताएगा। ताहम अगर सप्लाई रेट की बात की जाए तो वो जो आज सरकारी रेट है वो 177 रुपये है, जबकि अगर फॉर्म की कीमत का अंदाज़ा लगाया जाए तो आज सरकारी कीमत के मुताबिक 169 रुपये जो है वो सरकारी फॉर्म की कीमत है। अभी इसी महंगाई के दौर में जहां पर पहले चीज़ों में काफ़ी महंगाई थी तो अभी चिकन की कीमतों में भी इजाफा कर दिया गया। 7 रुपये इजाफे के बाद 262 रुपये पहुंचा है। शहरियों से पूछेंगे, उनसे बात करें, क्या कहना चाहेंगे कि चिकन की कीमतों में 7 रुपये इजाफा कर दिया गया है, क्या कहेंगे इस बारे में? जी, कीमतें ज़्यादा हैं। गरीब आदमी के लिए गोश्त लेना बहुत मुश्किल है। जैसे कि ईद वगैरह आ रही है, ईद पे गोश्त बहुत महंगा हो जाता है, गरीब बंदे के लिए लेना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो गवर्नमेंट को चाहिए कि गरीब बंदे के लिए कोई जो है ना भाई रेट कम करें ताकि वो ले सकें गोश्त और जो है ना कर सके अपना। जी, हुकूमत को चाहिए कि गोश्त की कीमतों में कमी की जाए। शहरियों की जानिब से यही कहा जा रहा है कि जैसे कोई त्यौहार आता है तो सरकारी नरखनामों में भी इजाफा कर दिया जाता है और आज 7 रुपये इजाफे के बाद चिकन की जो कीमत है 262 रुपये जा पहुंची है। शहरियों की जानिब से यही कहा जा रहा है कि इंतजामिया को चाहिए, हुकूमत को चाहिए। मुर्गी की कीमतों में भी इजाफा कर दिया गया है। बहुत शुक्रिया अली रियाज, आपने अपडेट किया इस हवाले से। जबकि दूसरी जानब ईद कुर्बान में चंद रोज बाकी, महंगाई ने कर दिया शहरियों को परेशान। सब्जियों की कीमतें आसमान से बातें करने लगी हैं। इस पर मजीद तफसीलात जानते हैं। अलिशा आसिफ हमारे साथ मौजूद हैं। अलिशा, बताएगा सब्जियों के रेट्स में कितना इजाफा हुआ है? बिल्कुल, ईद कुर्बान में चंद ही दिन बाकी हैं। ऐसे में सब्जियों के रेट की बात की जाए तो बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया। अदरक, जो कि अदरक के बिना सालन नहीं बनाया जाता, अदरक 480 रुपये किलो जो है इस वक्त मार्केट में मिल रही है। इसी तरह नींबू जो है वो 120 रुपये किलो मिल रहा है। अगर लहसुन की बात की जाए तो 200 रुपये किलो मिल रही है। और ये 3 ऐसी चीज़ें हैं जिनके बिना आपका सालन जो है नामुमकिन है बनाना। यहाँ पे कुछ शहरी आए हुए हैं सब्जियाँ खरीदने के लिए, उनसे बात कर लेते हैं। क्या कहना चाहेंगे आप? जी भाजी, आजकल प्याज तो सस्ती है, टमाटर है वो 60-70 रुपये किलो है, नींबू 120 रुपये किलो है और ये गोभी 80 रुपये किलो है। कुछ सब्जी लहसुन अदरक हो गया वो 420 रुपये किलो पे अभी तेज हुआ ये पहला 100 के करीब इतनी ज्यादा महंगाई हो गई है क्या? महंगा मिलता था, आगे दुकानदार का भी क्या कसूर है, वो भी फिर आगे महंगा ही बेचेगा। लहसुन है वो 200 रुपये किलो बेच रहे हैं, 50 रुपये पाव बेच रहे हैं। बिल्कुल, इनका ये कहना है कि दुकानदार का क्या कसूर है, पीछे मंडी से जो है चीजें जो हैं महंगी आ रही हैं। और अगर टमाटर की बात की जाए, टमाटर सालन में जो है इस्तेमाल होता है वो 58 रुपये किलो मिल रहा है। मार्केट में 60 से 70 रुपये किलो भी मिल रहा है। यहाँ पर जो है शहरी आ तो रहे हैं ज्यादा, जैसे पहले ईद होती थी तो ज्यादा सारी सब्जियां लेके रख लेते थे कुर्बानी के लिए। कलेजी वगैरह से सालन बनाना होता था तो एक साथ ही मसाला बना के रख लिया जाता था, मगर अब ऐसा कुछ भी नहीं है। शहरी कम मिकदार में जो है सब्जियां लेके जा रहे हैं क्योंकि वैसे ही लॉकडाउन की वजह से अच्छी खासी महंगाई है और इसी में सब्जियां भी महंगी हो जाएं तो फिर शहरी जो हैं परेशान है। मिर्चें अगर सालन में डाली जाती हैं, मिर्चें भी महंगी हैं। यहाँ पे लहसुन, अदरक और जो प्याज की कीमतें हैं, प्याज अलबत्ता सस्ती है। सबसे जो सस्ता अगर कुछ मिल रहा है मार्केट में तो वो प्याज है, वो 20 रुपये किलो मिल रही है। जो शहरी हैं वो खुशी ले रहे हैं, मगर लहसुन, अदरक और नींबू वो अच्छे खासे महंगे हैं। अदरक तो सबसे ज्यादा महंगी है, वो 480 रुपये किलो है। दुकानदार के साथ साथ शहरियों के साथ साथ दुकानदार भी परेशान हैं। वो यही कह रहे हैं कि कैसे हम लोग पीछे से, क्योंकि माल जो है महंगा आ रहा है मंडियों से, इसलिए हम मार्केट में महंगा बेच रहे हैं। आगे दुकान के रेंट्स भी होते हैं और भी चीजें होती हैं। इस पर शहरी जो है अच्छे खासे परेशान है। इतनी सब्जियां नहीं लेके जा रहे जैसे पहले लेके जाते थे। जी, दुकानदारों का कहना है कि मंडी से चीजें महंगी मिल रही हैं। बहुत शुक्रिया अलिशा आसिफ, आपने अपडेट किया इस हवाले से। अब रुख करेंगे डीजे खान का। डीजे खान में भी ईद उल अजहा की आमद से कबल अदरक की कीमतों में इजाफा हुआ है। डीजे खान से अपडेट करेंगे आशिर इशफाक। डीजे खान में सब्जी की कीमतों की अगर बात की जाए तो मार्केट के अंदर टमाटर 60 से 70 रुपये फी किलो के हिसाब से फरोख्त हो रहे हैं। इसी तरह से अगर हम
भिंडी की बात करते हैं तो भिंडी मार्केट के अंदर 80 से 100 रुपए फी किलो के हिसाब से मार्केट के अंदर फरोख्त हो रही है। करेले की हम बात करते हैं तो मार्केट में करेला 60 से 70 रुपए फी किलो के हिसाब से फरोख्त हो रहा है। इसी तरह से अदरक की अगर हम बात करें तो अदरक की कीमतों में एक ही हफ्ते में दड़ी के पीछे 400 से 500 रुपए का इजाफा हुआ है। मार्केट में 1300-1400 रुपए दड़ी के हिसाब से मिलने वाले अदरक अब मार्केट के अंदर 1800 से 1900 रुपए दड़ी के हिसाब से मिल रही है। जबकि किलो के हिसाब से बात की जाए तो मार्केट में अदरक का जो रेट है वो 450 रुपए किलो के हिसाब से मार्केट के अंदर अदरक फरोख्त हो रही है। महंगाई पर खासे परेशान दिखाई देते हैं शहरी, क्योंकि ईद करीब आने वाली है और ईद की आमद से कबल ही इन चीज़ों में इजाफा जो है शहरियों के लिए परेशानी का बायस बन रहा है, क्योंकि ईद के दिनों में अदरक खसूसी तौर के ऊपर ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है। और इसी तरह से टमाटर की अगर बात की जाए तो टमाटर अदरक की कीमतों में इजाफा हुआ है। बहुत शुक्रिया आशीष पाक, आपने अपडेट किया। इस हवाले से अब रुख करेंगे बहावलपुर का। बहावलपुर में सब्जियों की कीमतों में कितना इजाफा हुआ है, जानते हैं महमूद जहीर से। महमूद बताएगा। जी, बकर ईद की आमद है तो चीज़ों के रेट तो हाई होने हैं, खासतौर पर सब्जियों के, क्योंकि गोश्त इतनी ज़्यादा मिकदार में होता है कि सब्जी लेते हैं तो लोग उसके हवाले से रेट्स महंगे हो जाते हैं। अभी इससे प्याज, अदरक, लहसुन, ये वो चीज़ें हैं जो कि खरीदी जाती हैं और हर हांडी में डाली जाती है, तो ये अभी से महंगी होना शुरू हो गई हैं। एक खातून हमारे साथ इस वक्त मौजूद है। प्याज 10 रुपए किलो बढ़ गई है। हुकूमत के हवाले से बताइए, क्या कर रही है हुकूमत, कुछ नजर आ रहा है? बिल्कुल ही फेल है बेटा, कुछ भी नहीं है हुकूमत के पास। इसे वोट दे के हम पछता रहे, बहुत गलत किया हमने। नवाज शरीफ वही ठीक था, इसने तो जीना हराम कर दिया। हर चीज में सांस लेने में भी पैसे लगते हैं। सांस लेने में पैसे कैसे लगते हैं? बहुत बीमारी, ये बीमारियां और दवाइयां, फिर दवाइयां महंगी, बहुत कुछ है। सब्जियां भी महंगी हो जाती हैं। जब उन्होंने जीना कि नहीं जीना, जो होता है ना नसीब का, वो बेचारे बेच बैठते हैं। जी, महंगाई बहुत हो गई है। खातून का कहना है कि एक और शहरी हमारे साथ मौजूद है। क्या रेट्स हो गए हैं सब्जियों के, महंगे हो गए हैं? आप लोग लेने आते हैं या ऐसी बस शोरो वावेला है कि महंगी होगी? महंगी सब्जियों के वाकई रेट बहुत महंगे हो गए हैं। अदरक पहले 320 की, अब 420 रुपए हो गए। 100 रुपया पूरा अदरक का बढ़ गया। लहसुन जो था वो 140 का अब 180, 60, 70 ऐसे मिल रहा है। हर चीज पे महंगा है। आलू और प्याज क्या? आलू जो है वो भी तकरीबन 10-20 रुपए वो भी महंगा हुआ है। अब 80 रुपए 90 रुपए पे आलू पहुंचा हुआ है और प्याज जो है वो 40 रुपए 30 रुपए पे पहुंचा हुआ है। 40 रुपए 30 रुपए किलो पे पहुंची हुई जी प्याज। कुछ और लोग भी हमारे साथ यहाँ पे मौजूद है, उनसे जानते हैं। भाईजान जरा ये बताइएगा, ईद की आमद है तो इन्होंने सब्जियों के रेट्स भी कुछ थोड़े से हाई कर दिए हैं, क्या हर दफा ऐसे ही होता है? बहुत ज्यादा हाई कर दिए, हर दफा ये ऐसे होती है। ईद करीब आने वाली है और रेट आप देख लें, कोई सब्जी आपको 100 रुपए से कम तो मिल नहीं रही। तो ये जब 25 दिसंबर आता है, क्रिसमस आती है, वो लोग तो अपनी चीजों के रेट्स कम कर देते हैं। हमारे यहाँ पर ईद आए, रोजे आए, बकर ईद आए, चीजों के रेट्स बढ़ा दिए जाते हैं। बस हम मुसलमान है ना, हम सिर्फ हम कलमा पढ़ के ये करते हैं, बाकी वो कलमा नहीं पढ़ते, काम वो मुसलमानों वाला करते हैं। जी, अभी आप शिकवे सुन रहे हैं आवाम के। यहाँ पर आवाम का कहना है कि चीज़ों के रेट्स इतने हाई कर दिए गए। बकर ईद की आमद अभी बहुत दूर है, 15 दिन या 14 दिन पड़े, लेकिन इसके बावजूद यहाँ पर हमारे सामने इजाफा हुआ है। बहुत शुक्रिया महमूद जहीर, आपने अपडेट किया। इस हवाले से अब रुख करेंगे लिया का। लिया से अपडेट करेंगे जाहिद सरफराज। जाहिद बताएगा। की आमद के साथ या दीगर अशिया की जो कीमतें हैं उसमें मुसलसल इजाफा देखने को मिल रहा है। वहीं पर अगर बात की तो स्पेशली जो सब्जी और टमाटर की जो कीमतें हैं वो उसमें भी मुसलसल इजाफा हो रहा है, जिसके बाद जो खरीदार हजरात हैं, शहरियों को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इस वक्त अगर बात की तो लिया के अंदर आज जो टमाटर की कीमत है वो 20 रुपए फी किलो तक उसमें इजाफा हुआ है, जिसके बाद जो खरीदार है वो शदीद परेशानी का शिकार है। कल 80 रुपए फी किलो जो मिलने वाला टमाटर था, आज वो 100 रुपए फी किलो मिल रहा है, जिसके बाद जब गाहक जो है, खरीदार जो दुकानों पर पहुंचे, सब्जी की दुकानों पर आते हैं तो कीमतें सुनकर उनके जो है होश ठिकाने जाते हैं, वो फिर इन दुकानदारों के साथ भी बहस मुआवजा करते नजर आते हैं और इंतजार से भी मुतालबा कर रहे हैं कि इस टमाटर जो समय दीगर जो सब्जी कीमतें उन पर कंट्रोल किया जाए। कुछ दुकानदारों से बात कर, खरीदारों से बात करते हैं, भाई कीमतें बहुत बढ़ते हैं, क्या सोचते हैं? जी बिल्कुल, कीमतें बढ़ रही हैं, सब्जी के रेट भी बढ़ रहे हैं और इंतजामिया से हमारा मुतालबा है कि वो इस पर अमल दरामद कराएं और कंट्रोल करें कीमतों को। बिल्कुल कंट्रोल करने का मुतालबा किया जा रहा है, क्योंकि कीमतें बहुत ज्यादा बढ़ रही हैं। दुकानदार से बात करने की कोशिश करते हैं, भाई टमाटर की क्या कीमत है? भाई आई 100 रुपए किलो, इनका 80 रुपए किलो है। कितना बच्चा पेन घट जा ये घट दे नहीं पे बदने पैन बड़े बेबिया। जी बिल्कुल, दुकानदार का भी यही बताना है कि कीमतें बढ़ रही हैं, जिसके बाद जो शहरी शदीद परेशानी का शिकार होने की सूरत में बात की तो दीगर अगर चीज़ों की बात की तो उसमें जो लहसुन है वो 150 रुपये फी किलो तक मिल रहा है। इसके साथ साथ जो बाकी अशिया हैं वो भी इंतहाई महंगी हो चुकी हैं। आलू 70 रुपये, आलू जो है 70 रुपये फी किलो मिल रहा है, जबकि टमाटर का जो सरकारी रेट है वो आज भी 65 रुपये फी किलो है, लेकिन दुकानदार जो 100 रुपये फी किलो तक उसको फरोख्त कर रहे हैं, जिसके बाद जो शहरी हैं वो शदीद परेशान है और दुकानदार हजरात से यही मुतालबा कर रहे हैं कि उनको जो मुनासिब रेट और सरकारी रेट पर जो है
اشیاء فراہم کی جائیں تاکہ ان کی مشکلات جو ہے کم ہو سکے. کچھ اور دکانداروں سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں, خریداروں سے. بھائی دسیسو قیمت وجہ پہ کیا مشکلات ہیں پیدا؟ بہت مشکلات ہیں سر. پہلو ٹماٹر بہت ریٹ گھٹی لیکن جوں جوں اصل قریب عید دے قریب آنے پندی ہوں بہت مہنگا تھی. ٹماٹر دا ریٹ ہر دیوار ڈواون نال 20 روپے ودا پہ ٹماٹر دا ریٹ. اصل بہت پریشان ہیں. جی بالکل, یہ تمام لوگ جو انتہائی پریشانی کا شکار ہو چکے مطالبہ کر رہے ہیں سرکاری ریٹ پر اشیاء فراہم کی جائیں. بہت شکریہ زاہد سرفراز, آپ نے اپڈیٹ کیا. اس حوالے سے خانے وال میں بھی ٹماٹر, پیاز, لہسن, ادرک اور ہری مرچ سمیت دیگر سبزیوں کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے. خانے وال سے اپڈیٹ کریں گے ندیم مغل. خانے وال اور گرد و نواح میں اگر سبزیوں کی قیمتوں کی بات کریں تو گزشتہ ہفتے سے قیمتوں میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے, اور عید الاضحیٰ جیسے جیسے قریب آ رہی ہے خاص طور پر ٹماٹر, پیاز, لہسن اور ادرک کی قیمتوں میں جو ہے وہ اضافہ دکھائی دے رہا ہے. تو مزید ہم بات کریں گے یہاں پر جو شہری خریداری کے لیے آئے ان سے جانیں گے اس حوالے سے. جی بتائیے گا, عید الاضحیٰ جیسے ہی قریب آتی ہے ٹماٹر, ادرک, لہسن, ہری مرچ ان کی قیمتوں میں اضافہ ہو جاتا ہے, تو آپ دیکھ رہے ہیں کیونکہ اس بار بھی کوئی اضافہ دکھائی دے رہا ہے؟ جی اضافہ تو ہو رہا ہے جی, کیونکہ ظاہر سی بات سب نے کمانا ہے, ٹھیک ہے, اور یہی موقع ہے ان کے لیے کمانے کا. ہم مشکلات میں تو ہوتے ہیں لیکن مجبور ہیں جی, لینا تو ضروری ہے اس لیے لے رہے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن مشکلات تو کافی ساری ہیں. یہ مشکلات تو کافی ساری ہوتی ہیں, خریدنا ہے. جی آپ بتائیے گا ابھی گزشتہ ہفتے قیمتیں کیا تھی اور اب خاص طور پہ ٹماٹر, ادرک, لہسن ان کی قیمتوں کے حوالے سے بتائیے گا کہ یہ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ بھجن اسی سے اندازہ آپ لگا لیں کہ گزشتہ ہفتے ٹماٹر کی قیمت 20 روپے کلو تھی. میں خرید کے لے گیا, اب وہی ٹماٹر 100 روپے کلو کے قریب ہوا پڑا ہے. جو ادرک وہاں مل رہی تھی 150 روپے, اب 500 روپے کلو ادرک مل رہی ہے. لہسن کی قیمتیں بڑھ چکی ہیں, پیاز کی قیمتیں. جیسے عید قریب آتی ہے ہمارے مسلمان الحمدللہ ایسا بڑھا دیتے ریٹ کہ غریب کی پوچھ سے دور ہو جاتا ہے. اب غریب لوگ تو لے ہی نہیں سکتے. تبدیلی حکومت بس اپنی فوٹو سیشن کیے جا رہی ہے, اب اپنے لیے فوٹو سیشن ہو رہا ہے بھائی, تاریخی سرٹیفکیٹ تقسیم کیے جا رہے ہیں, اور غریب عوام کے لیے کچھ نہیں کر. میڈل کلاس تو پس کے رہ گیا, غریب آدمی کا تو حال ہے آپ کو پتہ کیا ہو رہا ہے. جی بالکل, غریب آدمی جو ہے وہ پس کر رہ گیا ہے. عید الاضحیٰ کے قریب آتے ہی ٹماٹر, ادرک, لہسن اور ان کے پیاز کی قیمتوں میں جو ہے وہ کئی گنا جو ہے وہ اضافہ کر دیا گیا ہے, اور شہریوں کا کہنا ہے کہ اب عید الاضحیٰ میں کچھ دن باقی ہیں اور روزانہ کی بنیاد پر قیمتیں بڑھ رہی ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ ندیم مغل, آپ نے اپڈیٹ کیا. اس حوالے سے آگے بڑھیں گے. مظفر گڑھ کی تحصیل علی پور میں چینی کا بحران سنگین صورتحال اختیار کر گیا. یوٹیلیٹی اسٹور کے ساتھ اوپن مارکیٹ میں بھی چینی غائب ہو چکی ہے. اسی پر مزید تفصیلات جانتے ہیں رانا عمران سعیدی سے. رانا عمران بتائے گا. جی بالکل, مظفر گڑھ کی تحصیل علی پور میں جو چینی کا بحران ہے وہ سنگین صورتحال اختیار کر چکا ہے. شہریوں کو چینی کے حصول کے لیے جو ہے نہایت ہی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اس وقت جو ہے یوٹیلیٹی اسٹور کے ساتھ ساتھ جو ہے اوپن مارکیٹ میں جو ہے چینی غائب ہے, اور اس کی جو مین وجہ یہ ہے کہ بھی چینی کا جو ریٹ ہے پر کے جی جو ہے وہ اس وقت جو ہے 90 روپے میں فروخت کی جا رہی ہے, اور اکثر جو دکاندار ہیں انہوں نے جو ہے ہول سیل پر جو ہے چینی خرید کرنا جو ہے وہ بند کر دیا ہے. میرے ساتھ یہاں ایک دکاندار موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں. جی بتائیے گا, آپ کے پاس چینی نہیں ہے, اس کی کیا وجوہات ہے؟ السلام علیکم رانا صاحب, تساں ساکو قیمتی وقت جو ٹائم دیتے یہ صورتحال یہ سی چینی دی حکومت آج بھی ساکو 70 روپے سیل کرو. چینی دا ہی ٹائم جی پوزیشن ہے 4160 روپے دا کٹا وکتا پہ 50 kg دا, ہوں دا ریٹ ساکو پندا پہ 83 روپے 20 پیسے. اساں 70 روپے کی فروخت کر سکدوں. دوجی گل یہ اے سی صاحب تو حکومت مقصد عدلیہ والے سارے جرمانے لاؤن کو تیار ہیں. 10,000 20,000 جتنا میں دکاندار تے ہی چیز دے جرمانے لا دین بھی اساں چینی کتوں آن تو کتوں جو ساکو 68 روپے چینی دیتی ونجے اساں دکاندار تہیا کریں 70 روپے کو فروخت کرے سوں. بالکل جی, دکاندار جو ہیں اس وقت ان کا ایک مطالبہ سامنے آیا کہ بھی اگر گورنمنٹ جو ہے 68 روپے کلو ہمیں چینی دیتی ہے تو ہم اس کو جو ہے 70 روپے کلو جو ہے فروخت کریں گے. اس وقت جو ہے ہول سیل پر جو 50 kg کا بیگ ہے وہ 4160 روپے میں دکانداروں کو مل رہا ہے, جو دکاندار کو جو ہے وہ 83 روپے اور 20 پیسے پر kg جو ہے وہ پڑ رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ چینی کا بحران ہے. بہت شکریہ رانا عمران, آپ نے اپڈیٹ کیا. اس حوالے سے آگے بڑھیں گے. ملتان ہیڈ محمد والا دریائے چناب کے پاس سیر کے لیے آئے فیملی کے ساتھ 3 بچے دریا میں ڈوب گئے. ڈوبنے والوں میں یحییٰ, سمد اور سعد شامل ہیں, جبکہ ریسکیو 1122 کی امدادی ٹیمیں دریا میں ڈوبنے والے بچوں کی تلاش کر رہی ہیں. تو آپ کو خبر دے رہے ہیں ملتان سے, جہاں پر یہ واقعہ پیش آیا ہے. ملتان ہیڈ محمد والا دریائے چناب کے پاس سیر کے لیے آئے فیملی کے ساتھ 3 بچے دریا میں ڈوب گئے ہیں. ڈوبنے والوں میں یحییٰ, سمد اور سعد شامل ہیں,
जबकि रेस्क्यू 1112 की इमदादी टीमें दरिया में डूबने वाले बच्चों की तलाश कर रही हैं। तो आपको बताएं, इस हवाले से डूबने वालों में याहिया, समद और 7 शामिल हैं। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट मुल्तान में बनाने की मंजूरी पर सिटी तंजीम तहरीक इंसाफ की जानिब से जश्न मनाया जा रहा है। कारकुनान की जानिब से मिठाइयां भी तकसीम की जा रही हैं। इसे पर मजीद तफसीलात जानते हैं जुनैद अनवर से। जुनैद बताएगा। तहरीक इंसाफ मुल्तान शहर की जानिब से जो है मुल्तान के अंदर जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट बनने की खुशी में मिठाइयां भी तकसीम की जा रही है और मेंबरान असम्बली का शुक्रिया भी अदा किया जा रहा है। इस वक्त तर्जुमान वज़ीर आला पंजाब नदीम कुरैशी भी इस जश्न के अंदर शरीक है, उनसे बात भी करेंगे। नदीम साहब, बिल जनूबी पंजाब के अंदर सेक्रेटेरिएट जो मुल्तान के अंदर बनने जा रहा है, एक बड़ी काविश है जहां मेंबरान असम्बली की, वहीं मुल्तान के सियासी और समाजी हलकों की, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखिए, मैं सबसे पहले तो अपने अल्लाह का बड़ा शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला ने जिस जमात के हम फॉलोअर हैं, जिस लीडर को हम फॉलो करते हैं, इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी, उनको ये एजाज़ दिया कि उन्होंने जनूबी पंजाब के 4.5 करोड़ लोग जो ना सिर्फ अपने तरक्याती फंड से महरूम रहते थे और पंजाब की तरक्की में उनका जो हिस्सा था उस पर हमेशा डाका डाला जाता था। उनके बच्चे तालीम के लिए, उनके बच्चे पब्लिक सर्विस कमीशन के कोटे के लिए, उनके बच्चे दीगर तमाम वो जो रियासत हक देती है कि इकाई को, उससे महरूम थे। और मैं चाहूंगा कि ये एक्नॉलेज हम पूरी कौम जरूर करे कि कौन शख्स था जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आइन में साउथ पंजाब सूबे को एंटर करवाया, इमरान खान साहब को कन्विंस किया, मुकदमा लड़ा। उस शख्स का नाम शाह महमूद कुरैशी है। ये हिस्ट्री रोज नहीं बनती, हिस्ट्री बनती है, लोग उसको याद रखते हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब को क्रेडिट जाएगा और उसके बाद फिर साउथ पंजाब के बेटे सरदार उस्मान बुज़दार साहब का रोल शुरू होता है। चीफ व्हिप कौमी असम्बली मलिक आमिर डोगर साहब का रोल शुरू होता है। और मैं मुल्तान के तमाम शहरियों को, मुल्तान की तमाम सिविल सोसाइटी को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकामी लीडरशिप को, अपने तमाम जर्नलिस्ट भाइयों को और उन तमाम लोगों को जिन्होंने सारे माहौल को क्रिएट करने में रोल प्ले किया, मुबारकबाद देता हूं। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि ये पाकिस्तान के नक्शे पर एक नए सूबे की बुनियाद रखी जा रही है। मसाइल भी हल होंगे यकीनी तौर पर जब ज़ाहिर है सेक्रेटेरिएट बनेगा, या फिर वो शटल काक होगी लाहौर, भावलपुर, मुल्तान? देखिए जुनैद, मैंने आपको बारहा कहा, आप उस वक्त भी, चूंकि आप भी मुल्तान सन ऑफ साइल हैं, रोही ने बड़ा इसमें रोल प्ले किया। मैं रोही का भी बड़ा शुक्रगुजार हूं कि रोही ने इस आवाज को इक्तदार के अवानों तक पहुंचाया। मैंने आपको पहले भी अर्ज की थी, ये अब चीजें प्रैक्टिकल होने की तरफ जा रही हैं। इसे कहते हैं तब्दील होना। ये ठीक है, महंगाई और दीगर मामलात में मसाइल हैं, लेकिन जो मेगा चीजें ठीक होंगी तो फिर माइनर चीजें भी ठीक होने की तरफ जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। वहाब खान साहब, सिटी नायब सदर हैं, क्या कहेंगे? जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट जो है वो मुल्तान में बनने जा रहा है, आपकी जानिब से भी जो है हुकूमत से मुतालबा किया गया था, खासतौर पर अपनी जमात से। जी बिल्कुल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपने तमाम मुल्तान के जितने सियासतदान हैं, हमारे अब MPA साहिबान हैं, MNA साहिबान हैं, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। लेकिन खसूसन मैं यहाँ पे एक बात करना चाहूँगा आज के मुल्तान में नदीम कुरैशी साहब जो पार्लिमानी लीडर हैं हमारे, उन्होंने जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट मुल्तान के लिए जो कोशिशें की और हम हर फॉर्म पे आवाज़ उठाई, और सिर्फ ये सेक्रेटेरिएट के लिए नहीं, मुल्तान का हर मुकदमा उन्होंने बड़े अच्छे अंदाज से लड़ा। यहाँ पे जर्नलिस्ट का जो मसला था कॉलोनी का, उनके लिए फंड मंजूर कराया। कोरोना का जब यहाँ पे वबा आ गया तो नदीम कुरैशी साहब ही थे जो मुल्तान की हर गली, हर सड़क पे हमें नजर आया और अवाम में रहा। कोई करंतीनिया में नहीं गया हमारे दूसरे लीडरान की तरह। फिर जब सेक्रेटेरिएट की बात चली तो सबसे पहले नदीम कुरैशी साहब ने आवाज़ उठाई, पंजाबी असम्बली में आवाज़ उठाई, उस्मान बुज़दार साहब से मिले, तमाम अपना लोगों से मिले, लोगों को मोटिवेट किया। और इसलिए आज इन तमाम वर्कर्स ने फैसला किया है और तमाम वर्कर्स की ये राय है कि हम नदीम कुरैशी साहब को फर्जंद मुल्तान का खिताब दे रहे हैं और अभी हम ये नदीम भाई को ये भी पेश कर रहे हैं इंशाल्लाह। पार्टी कारकुनान की जानिब से जश्न मनाया जा रहा है। बहुत शुक्रिया जुनैद अनवर, आपने तफसीलन आगाह किया इस हवाले से। आगे बढ़े और आपको बताएं कि लाहौर के बाद बहावलपुर में अगला बिजनेस पार्क बनाए जाने के ऐलान पर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर चौधरी जावेद इकबाल की जानिब से खुशी का इजहार किया गया है। उनका इस हवाले से क्या कहना है, जानते हैं महमूद जहीर से। महमूद बताएगा।
جی عمران خان اور وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب نے کل لاہور میں بزنس پارک کا افتتاح کیا، لیکن وہاں پر ایک اچھی خبر ہمیں کو سننے کو ملی کہ بہاولپور میں اگلا بزنس پارک بنایا جائے گا۔ بزنس پارک بنے گا کب، لیکن اس کے بارے میں تو اتنا تعین نہیں ہو سکا، لیکن یہ ایک انتہائی اچھی خبر ہے بہاولپور کے بزنس مینز لوگوں کے لیے اور چیمبر آف کامرس کے لوگوں کے لیے۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے چیمبر آف کامرس کے صدر ہیں بہاولپور کے چودھری جاوید اقبال صاحب، ان سے جانتے ہیں کہ یہ جو اعلان کیا گیا ہے یہ جب کبھی بھی اس کی تکمیل ہوگی، لیکن اس کو کس پیرائے میں دیکھتے ہیں، کیسا اعلان ہے۔ جی بہت شکریہ آپ کا جاوید صاحب، آپ نے ہمیں آج سنڈے کے روز تکلیف دی، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ کیا دیکھ رہے ہیں آپ یہ بزنس پارک بنانے کا اعلان بہاولپور میں اگلا، کیسا دیکھ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سمجھتا ہوں اب بہاولپور اور جنوبی پنجاب کے لوگوں کی یہ جو گورنمنٹ نے پرائرٹی سیٹ کی تھی وہ اب پریکٹیکلی ہوتا نظر آ رہا ہے۔ پہلے بہاولپور میں انڈسٹری اسٹیٹ جو ہماری بڑھنے جا رہی تھی اس پہ بڑی تیزی سے کام شروع ہو رہا ہے، اور ہم انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویک میں عید کے بعد اس کی جو اناگوریشن بھی کرنے جا رہے ہیں، لوگوں کے لیے اپنی بزنس کمیونٹی کے لیے پلاٹ کی جو سیلنگ ہے وہ بھی فرسٹ فیز شروع کرنے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ یہ دوسری اچھی خبر ہمیں ملی ہے، آپ کو پتہ ہے کوئی بھی علاقہ انڈسٹریلائزیشن کے بغیر ترقی نہیں کر سکتا۔ جب تک آپ یہ ہمارا علاقہ جو تھا وہ ایگریکلچر ایریا تھا، ایگریکلچر سے ہم اس فیز سے گزر رہے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو کنورٹ کر رہے ہیں انڈسٹری کی طرف۔ ڈیفینیٹلی جب یہ بزنس پارک بنے گا یہاں کے لوگوں کو روزگار بھی ملے گا، ہمیں دور کہیں جانا نہیں پڑے گا، بزنس بھی ترقی کرے گا تو ڈیفینیٹلی عوام کی بھی ترقی ہوگی، اور یہ بڑی خوش آئند بات ہے۔ ہم اس کو بہت اپریشیٹ کرتے ہیں اور شکر گزار ہیں ہم وزیر اعلیٰ پنجاب، وزیر اعظم پاکستان کا، جنہوں نے بہاولپور کو پرائرٹی دی۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ابھی پچھلے دنوں ہی یہاں پر جو ہے جنوبی پنجاب کا سیکریٹریٹ بھی قائم ہونے جا رہا ہے، تو یہ ڈیفینیٹلی بہاولپور کے عوام کے لیے بڑی اچھی خبر ہے، بزنس کمیونٹی کے لیے بہت اچھی خبر ہے۔ ہم اس کو فلی سپورٹ کرتے ہیں اور اس کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں موجودہ گورنمنٹ کا کہ بہاولپور کی سنی جا رہی ہے، جس سے ڈیفینیٹلی بزنس کمیونٹی کو فائدہ ہوگا۔ جی بزنس پارک بننے سے لوگوں کو روزگار فراہم ہوگا۔ بہت شکریہ محمود ظہیر، آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے۔ کوٹ ادو میں میپکو سب ڈویژن چوک سرور شہید میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے کمرشل اور گھریلو صارفین شدید پریشان ہیں۔ اسی پر مزید تفصیلات جانتے ہیں تیمور اطہر سے۔ تیمور بتائے گا۔ بالکل اس وقت میں موجود ہوں چوک سرور شہید میں، اور چوک سرور شہید میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے جہاں پر کاروباری طبقہ وہ پریشان، اسی کے ساتھ جو گھریلو صارفین ہیں وہ بھی شدید پریشان ہے، کیونکہ شدید گرمی میں 8 سے 10 گھنٹے کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے جو شہری ہیں وہ کافی پریشان ہیں۔ اور دوسری طرف اگر میپکو کی بات کریں تو ان کا کہنا ہے کہ کام کی وجہ سے جو ہے وہ بجلی بند کی جاتی ہے، لیکن 3-3 4-4 گھنٹے مسلسل بجلی بند ہونے سے گھروں میں پانی ختم ہو جاتا ہے، اور اسی کے ساتھ جو بچے ہیں بیمار ہیں وہ بھی شدید پریشان ہیں۔ کاروباری جو حضرات ہیں ان کا کاروبار ٹھپ ہو کر رہ گیا۔ میرے ساتھ کچھ یہاں کے دکاندار اور شہری موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں بجلی بند ہونے سے کیا کیا مشکلات کا سامنا ہے، کتنے گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے اور کیا کیا مشکلات ہیں۔ جی یہاں 10 سے 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے لگاتار، بار بار ان سے رابطہ کیا ہے، جب بھی رابطہ کرتے ہیں کہتے ہیں کام کی وجہ سے بجلی بند ہے، جب لیکن کوئی کام وغیرہ نہیں ہوتا۔ اگر کاروبار کا دیکھا جائے کاروبار تباہ ہو چکے ہیں۔ اگر گھروں میں ہم رات کو جب جاتے ہیں گرمی سے بچوں کے حال برے ہوتے ہیں، اس وجہ سے ہمارا تو مطالبہ یہی ہے۔ مجھے بتائیے گا بجلی بند ہونے کی وجہ سے کاروبار متاثر ہے، گھریلو صارفین پریشان ہے، کتنی پریشانی کا سامنا ہے، کتنے گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے؟ بہت زیادہ مسائل ہیں جی کاروباری حوالے سے، یہ کاروباری آواز جو ہے یہ ٹوٹلی متاثر ہو کے رہ گئے ہیں اور شٹ ڈاؤن ہوتی ہے ان کی ہر وقت، اور اس کے علاوہ ہماری بنیادی ضرورت کے لیے جو پانی استعمال ہوتا ہے وہ بھی ہمیں دستیاب نہیں ہوتا، نماز کے لیے پانی دستیاب نہیں ہوتا، اور اس طرح ہم جو ہے نا ٹوٹلی یہاں پہ بیرڈ ہو کے رہ گیا پانی کی وجہ سے۔ جی بالکل اسی حوالے سے جب میپکو انتظامیہ سے ہماری بات ہوئی ہے تو ان کا یہی کہنا ہے کہ مختلف جگہوں پہ جو مین تاریں ہیں جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ تیمور اطہر، آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے۔ آگے بڑھیں گے۔ ڈی جے خان کے قبائلی علاقے راکھیمو کے مقام پر بریک فیل ہونے سے کنٹینر روڈ پر گر گیا، جس کے باعث ٹریفک جام ہو گئی ہے، جبکہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے کنٹینر کو اٹھانے کے لیے تاحال مشینری نہ پہنچ سکی۔ اس پر مزید تفصیلات بتائیں گے علی موسیٰ۔ علی بتائے گا۔ بالکل میں اس وقت موجود ہوں ڈیرہ غازی خان کے قبائلی علاقے راکھیمو کے مقام پر، جہاں پر بریک فیل ہونے کی وجہ سے جو کنٹینر ہے وہ گر گیا ہے۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں یہاں کل بھی روڈ بلاک ہو گیا تھا، اکثر اوقات یہاں پر جو راکھیمو راکھی گاج کا علاقہ یہاں پر ٹرکوں کا گرنا بریک فیل ہونے کی وجہ سے معمول بن گیا ہے۔ ابھی بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کنٹینر جو ہے روڈ پر پڑا ہوا ہے، جس کی وجہ سے ہلکی ہلکی ٹریفک بھی بلاک ہو جاتی ہے، پھر یہ بارڈر ملٹری پولیس کی جانب سے اس کو چالو کرا دیا جاتا ہے، مگر اس کنٹینر کو اٹھانے کے لیے ابھی تک کوئی مشینری یہاں پر نہیں
پہنچی, جس کی وجہ سے یہاں پر جو ٹریفک آ جا رہی ہے ان کو سخت مشکلات کا سامنا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ کنٹینر جو بالکل ہی روڈ پر پڑا ہوا ہے, تو یہاں پر ضلع انتظامیہ کی جانب سے, ریسکیو کی جانب سے یہاں پر کوئی مشینری نہیں بھیجی گئی ہے جس کی وجہ سے اس کنٹینر کو اٹھایا جا سکے. میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ کل جو سارا دن تقریباً 16 سے 17 گھنٹے یہی روڈ جو ہے بالکل براک رہا ہے, تو یہاں پر ابھی پھر ایک واقعہ پیش ہے کہ بریک فیل ہونے کی وجہ سے کنٹینر جو ہے گر گیا ہے. اس کو اٹھانے کے لیے ابھی تک جو کوئی مشینری نہیں پہنچی. یہاں پر جو قبائلی لوگ ہیں یا مسافر ہیں یہاں کنٹینرز گرے ہوئے ہیں. بہت شکریہ علی مصعب نے اپڈیٹ کیا. اس حوالے سے رخ کریں گے ڈیجی خان کا. ڈیجی خان میں بجلی چوری کے خلاف میپکو ٹیمیں متحرک. موزہ پائے گا کے علاقوں میں بجلی چوروں کے خلاف میپکو کی کارروائی. بوگس میٹر اور بجلی کی چوری منقطع کرنے پر مشتعل افراد نے میپکو ٹیم کی گاڑی کو روک لیا. پولیس کی موجودگی میں میپکو ٹیموں نے کنیکشن منقطع کر دیے ہیں. تو آپ کو بتا رہے ہیں اس حوالے سے موزہ پائے گا کے علاقے میں بجلی چوری کے خلاف میپکو کی کارروائی. بوگس میٹر اور بجلی کی چوری منقطع کرنے پر مشتعل افراد نے میپکو ٹیم کی گاڑی کو روک لیا. سناوا سے خبر شامل کریں گے. سناوا شیخ عمر میں 8 سالہ بچے شہزاد کو 6 ماہ قبل بدفعلی کا نشانہ بنایا گیا. 2 روز قبل ملزم شاہد کی عبوری ضمانت خارج کر دی گئی. ملزم کی گرفتاری نہ ہونے پر لواحقین سراپا احتجاج ہے. اسی پر مزید تفصیلات جانتے ہیں طاہر چودھری سے. طاہر بتائے گا. اس وقت میں سناوا شیخ عمر میں موجود ہوں. 8 سالہ محمد شہزاد کو 6 ماہ قبل زیادتی کا نشانہ بنایا گیا تھا. پولیس کی جانب سے FIR بھی درج کر دی گئی تھی. ملزم نے عدالت سے عبوری ضمانت حاصل کر رہی تھی. 17 تاریخ کو ملزم کی عبوری ضمانت خارج کر دی گئی ہے, لیکن پولیس جو ہے ملزم کو گرفتار نہیں کر رہی, جس کی وجہ سے بچے کے لواحقین سراپا احتجاج ہیں. ہمارے ساتھ بچے کے لواحقین موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. کیا کہیں گے آپ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. 3 دن تھی گن عدالت نے ضمانت ریجیکٹ کر دی, خارج کر دی. اصا پولیس کو گئے تھانے والے کو کہ تسا ساری امداد کرو, ملزم گرفتار کرو. انہیں کہ تسا جلو اصا آنے پایا. اصا 2 بار 3 بار فون کیتے پولیس والے, تو ساری انہیں 1 منٹ ہیلپ نہیں کی, لہٰذا ساری التماس ہے کہ سارا ملزم گرفتار کیا. بارہا ملزم کی نشاندہی کی گئی ہے, لیکن ملزم کو تھانہ کوٹادو پولیس کی جانب سے گرفتار نہیں کیا گیا. بچے کے والد بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. کیا مطالبہ ہے آپ کا؟ جناب مطالبہ ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب کو درخواست ہے کہ ملزم کو گرفتار کرن, کہ DPO صاحب کو بھی یاد ہے کہ ساری مدد کرن, امداد کرن, مہربانی سے کم ہو جناب. جی بالکل یہی مطالبہ ہے ان کا DPO مظفر گڑھ سے کہ ملزم کو فی الفور گرفتار ٹھیک ہے. بہت شکریہ طاہر چودھری, آپ نے اپڈیٹ کیا. اس حوالے سے رحیم را خان کی نورے والی کالونی کے سرکاری اسکول کے ٹیچر نے محب وطن کی مثال قائم کر دی. سعید الرحمان پنجاب بھر کے سرکاری اسکولوں کے ایسے طلباء و طالبات جن کے پاس YouTube پر نیٹ پیکج نہیں, انہیں واٹس ایپ پر وائس ریکارڈ کر کے لیکچر دے رہے ہیں. کہتے ہیں کہ مشکل گھڑی میں ہر بچے کو تعلیم دینا چاہتے ہیں. ان کا اس حوالے سے مزید کیا کہنا ہے جانتے عامر بھٹی سے. عامر بتائے گا. بالکل رحیم یار خان کی نورے والی کالونی کے سرکاری اسکول ٹیچر سعید الرحمان نے محب وطن کی ایک اعلیٰ مثال قائم کر دیا ہے کہ وہ پنجاب بھر کے جو اسٹوڈنٹس ایسے ہیں میٹرک تک کے جو YouTube کا مہنگا نیٹ پیکج نہیں لگا سکتے, انہیں واٹس ایپ پہ جو ہے مختلف گروپ سے اکٹھا کر کے انہیں وائس میسج کے ذریعے جو ہے لیکچرز دے رہے ہیں. تعلیمی سلسلہ انہوں نے جاری رکھا ہوا ہے. اسی حوالے سے جانتے ہیں سعید الرحمان سے. بتائے گا کہ جس طرح سے کورونا کی وجہ سے ہمارے تعلیمی ادارے جو ہیں بند ہیں, بچوں کو تعلیم حاصل کرنے میں مشکل ہو رہی ہے, تو ایسے میں آپ نے ایک مشن کے طور پہ یہ کام شروع کیا ہے. اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے جب یہ کورونا کا سٹارٹ ہوا تو میں نے دیکھا کہ ہمارا ملک جو ہے نازک دور سے گزر رہا ہے, تو اس میں میں نے دیکھا کہ میں بیسٹ ایز اے ٹیچر جو ہے وہ کیا سر انجام دے سکتا ہوں اپنے ملک کے اور قوم کے جو طلباء و طالبات ہیں ان کے لیے. تو میں نے غور مشاہدہ کیا کہ بچے جو ہیں وہ افورڈ نہیں کر سکتے YouTube چینلز کو بھی, اور لہٰذا میں نے ایک انیشیٹو لیا اور اس میں نے یہ کیا کہ ویڈیو لیکچرز اور اینیمیشن ان کے اندر انکلوڈ کی. بڑی محنت سے وہ بچوں کو فری گروپس بنائے اور سوشل میڈیا پہ اسے سوشلائز کیا, اور مختلف پنجاب کے بھر کے جو ہے ڈسٹرکٹ کے جو طلباء و طالبات ہیں ماشاءاللہ کنیکٹڈ ہو رہے ہیں میرے ساتھ, اور انہیں فری آف کاسٹ, نہ کوئی رجسٹریشن فیس ہے نہ ماہانہ فیس ہے, انہیں فری آف کاسٹ جو ہے وہ لیکچرز جو ہے وہ پرووائڈ کیے جا رہے ہیں گروپس کے اندر. ٹھیک ہے جی. آپ کیا کہنا چاہیں گے جو دوسرے ٹیچرز ہیں وہ بھی تو اپنا کردار ادا کر رہے ہیں, لیکن ان کے لیے کیا میسج دینا چاہیں گے, بچوں کو کیا کہنا چاہیں گے؟ کیونکہ بچے جو ہوتے ہیں وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں, ان کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس تو YouTube پیکج نہیں ہے, لیکن جس طرح سے آپ وائس میسج یا پھر ویڈیوز وغیرہ ریکارڈ کر کے واٹس ایپ پہ انہیں شیئر کر رہے ہیں, کیا میسج دینا چاہیں گے؟ میں میسج یہی دینا چاہوں گا کہ دیکھیں اپنا جو ہے وہ
غربت مسئلہ نہیں ہے ہمارے پاس جو ہے وہ کسی کے پاس نیٹ پیکج نہیں بھی ہے تو آپ کو پتا ہے کہ 50 سے 70 روپے کا واٹس ایپ پیکج ایزیلی ہو جاتا ہے اور بہت سارے ہمارے پاس اسٹوڈنٹس ہیں جن کے پاس ایزیلی اویلیبل ہیں. اگرچہ بہت ساروں کے پاس نہیں ہے لیکن پھر بھی کسی حد تک اگر ہم جو ہے وہ پرووائڈ کر سکتے ہیں تو باقی جو ٹیچرز ہیں مختلف پنجاب کے وہ بھی ماشاءاللہ میرے ساتھ رابطے میں ہیں اور مسلسل رابطے میں ہیں کہ سر ہمارے لائق کوئی کام ہو تو ہمیں بتائیے گا. سر کیا کہنا چاہیں گے کہ روزانہ آپ کتنے گھنٹے جو ہے لیکچرز دیتے ہیں اور کتنے اسٹوڈنٹس ہیں؟ بہت شکریہ آپ نے اپڈیٹ کیا. اس حوالے سے آگے بڑھیں گے. بارڈر ملٹری پولیس کی جانب سے نرمی کیے جانے پر جنوبی پنجاب کے سیاحتی مقام فورٹ منرو میں سیاحوں کی آمد کا سلسلہ شروع. اتوار کے روز سیاحوں کی بڑی تعداد فورٹ منرو پہنچ گئی ہے. اپڈیٹ کریں گے علی موسیٰ. اس وقت موجود ہوں جنوبی پنجاب کے سیاحتی مقام فورٹ منرو میں جسے جنوبی پنجاب کا مری بھی کہا جاتا ہے. بارڈر ملٹری پولیس کی جانب سے تھوڑی سی نرمی کر دی گئی ہے جس کی وجہ سے جو جنوبی پنجاب سے آنے والے سیاح ہیں اب وہ فورٹ منرو تو پہنچنا شروع ہو گئے ہیں. یہاں پر مزے کے وہ کھانے بھی پکا رہے ہیں, دوستوں کے ساتھ گپ شپ کرتے ہوئے ہلا گلا بھی کر رہے ہیں, خوشگوار موسم کو خوب انجوائے کر رہے ہیں. میرے ساتھ کچھ سیاح موجود ہیں, ان سے پوچھتے ہیں وہ کہاں سے ہیں اور فورٹ منرو آ کر ان کو کیسا لگا. السلام علیکم بھائی جان. بہترین موسم ہے, فرسٹ کلاس جا ہے. اتنا آپ نے چاول پکائی پہ ہیں. بڑا علاقہ اچھا ہے, ٹھنڈا موسم ہے, فرسٹ کلاس ہے. فورٹ اصا ایسے کرول لال سین تو ایسے ضلع لیا ڈاک خانہ مانا والی سمجھی نا. اتنا جہاں بڑی بہترین ہے, اچھا علاقہ ہے, اچھی جگہ ہے. یہاں پر سیاح جو ہے خوشی محسوس کر رہے ہیں, اچھا موسم ہے. آپ سر کیا کہیں گے؟ بہت مزہ آیا جی. ہم تو پہلی دفعہ آئے ہیں ادھر, بہت اچھا لگا ہے ہمیں. بہت ہی زبردست موسم تھا, لوگوں کا بہت اچھا تعاون تھا اور بہت انجوائے کیا ہم نے. بارڈر ملٹری پولیس کی جانب سے تنگ تو نہیں کیا؟ نہیں, بہت سپورٹ کیا انہوں نے. کل تھوڑا سا مسئلہ بنا تھا رستے کا, انہوں نے بہت سپورٹ کیا, رستہ وغیرہ ہمیں کلیئر کر کے دیا ہے. ہم بہت خوش ہیں ان سے. جی بالکل, یہاں پر جو آنے والے سیاح ہیں وہ خوب انجوائے کریں. بھائی جان آپ کو کیسا لگا؟ بہت خوب لگا انجوائے کا موسم. ہاں جی بالکل, یہاں پر وہ کھانے پکا کر بھی خوب انجوائے کر رہے ہیں, موسم بھی خوشگوار ہے. تو یہاں پر جو آنے والے سیاح ہیں ان کا کہنا ہے کہ یہ جنوبی پنجاب کا مری ہے, تو یہاں پر گورنمنٹ کو. بہت شکریہ علی موسیٰ, آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے. اتوار کے دن گرمی دور کرنے کے لیے شہریوں نے آئس کریم کی دکانوں کا رخ کر لیا. بچے بڑے سب بھی اپنے من پسند آئس کریم کھانے میں مصروف ہیں. اسے پر مزید تفصیلات بتائیں گے الشبا سے. الشبا بتائے گا. جی بالکل, ملتان کی شدید گرمی میں اگر گرمی دور کرنے کا کوئی طریقہ مل جائے تو شہری اسے ہاتھ سے نہیں جانے دیتے. اس لیے آئس کریم کی دکانوں پہ جو ہے رش لگ گیا ہے. آج کل جو ہے اسکول بھی بند ہیں اور چھٹی کا دن ہو تو اور بھی مزہ آ جاتا ہے. ادھر پوچھ لیتے ہیں, میں ڈرنک کارنر پہ موجود ہوں. یہاں پہ ڈرنک سے زیادہ لوگ آئس کریم لے رہے ہیں کیونکہ بہت زیادہ گرمی ہے. اس سے بات کر لیتے ہیں. کہاں سے آئے ہیں بھائی اور کیا کہنا چاہیے؟ میں آیا ہوں بھاولپور سے آیا ہوں, لیکن یہاں پہ اسپیشل ان کے لیے آ رہا ہوں. ان کی گرمی کی ان کی آئس کریم کا بہت کیا نام ہے اس کا نام سنا ہے ماشاءاللہ سے, اور گرمی میں کھانے کا مزہ کچھ ہو رہا ہے اس آئس کریم کا. بالکل, اگر یہاں پہ آپ کو میرے کیمرہ مین دکھا سکیں تو یہاں پہ ایک کے بعد ایک لوگ آ رہے ہیں اور آئس کریم لے کر جا رہے ہیں. بچے بڑے سبھی بڑے مزے لے کر آئس کریم کھا رہے ہیں. اور اتنی گرمی ہے, ابھی ہم بھی سوچ رہے ہیں ہم بھی یہاں سے آئس کریم کھائے بنا تو جانے والے نہیں ہیں. چھٹی کا دن ہے اور آئس کریم ہو سامنے اور اتنی گرمی ہو تو آئس کریم تو کھائی جائے گی. آگے جو ہیں بچے بڑے سبھی آئس کریم لے رہے ہیں. یہاں پہ آئس کریم کی تھوڑی سی قیمت جو ہے. بہت شکریہ الشبا, آپ نے اپڈیٹ کیا. اس حوالے سے آگے بڑھیں گے. ایوان صحافت اور پریس کلب کبیر والا کے اشتراک سے میونسپل کمیٹی کے ہال میں امن سیمینار کا انعقاد کیا گیا. سیمینار کے حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں شہزاد رضا سے. شہزاد بتائے گا. جی ہاں بالکل, آج ایوان صحافت اور کبیر والا پریس کلب کے زیر اہتمام میونسپل کمیٹی میں کے ہال میں آج ایک سیمینار ہوا جس کا عنوان تھا محبت اور امن. اس میں تمام مکاتب فکر کے لوگوں نے شرکت کی. ضلعی اور تحصیل امن کمیٹی کے ممبران بھی موجود تھے, سول انتظامیہ کے لوگ بھی موجود تھے. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں اسسٹنٹ کمشنر کبیر والا. ہم ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں آج کے سیمینار کے حوالے سے. آج جو سیمینار ہوا آپ اس کے حوالے سے کیا کہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی میں سمجھتا ہوں یہ پریس کلب کبیر والا کی طرف سے بڑا احسن اقدام ہے. محرم اور عید اور محرم کی آمد ہے تو اس وقت جو ہے تمام مکاتب فکر کو اکٹھا کرنا اور یہ جوائنٹ میسج دینا کہ تمام مکاتب فکر جو ہیں وہ ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا پر متفق ہیں جو کہ امن کا ایجنڈا ہے. یہ بڑا احسن اقدام ہے پریس کلب کی طرف سے اور میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اس پہ. جی ہاں, جیسا کہ اسسٹنٹ کمشنر کبیر والا کی آپ نے گفتگو سنی, ان کا یہی کہنا تھا کہ یہ جو امن سیمینار ہوا ہے اس میں تمام مکاتب فکر کے لوگ موجود تھے. محرم کی بھی آمد ہے, عید الفطر کی بھی آمد ہے اور اس تمام جو محافل ہیں. جی بہت شکریہ شہزاد رضا, آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے. اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی.